औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मियाँ अली सरवर है और ये मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला मुहम्मद व आलिहि व सहाबी अल्फ़ालमी मरतन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहन भाई और बच्चों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हस्ब दस्तूर में आज एक वीडियो आपके सामने पेश कर रहा हूँ जो कि बड़ी सबक आमूज़ भी है, और अल्लाह ताला करे कि जो कुछ इसमें मैं बयान करूँगा उस पर अल्लाह ताला हमको अमल करने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह राज़ी हो जाए। सबसे बड़ी बात ये। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत इब्राहीम अदम जो हैं ये बहुत बड़े बुज़ुर्ग गुज़रे हैं और बल्ख के ये बहुत यानी आला दर्जे के हुक्मरान थे और आवाम की खिदमत करते थे। एक दिन का वाक़या है कि इब्राहीम अदम रहमतुल्लाह अलैह रात को सोए हुए थे अपने शाही महल में। तो उनको पता चला कि महल के छत पे एक शख्स टहल रहा है। तो उन्होंने सिपाहियों को भेजा और उनसे कहा कि इनको पकड़ के लाओ। जब वो उस शख्स को पकड़ के लाए तो इब्राहीम अदम रहमतुल्लाह अलैह ने उससे पूछा कि भाई तुम कौन हो? तो वो कहने लगा कि मैं आपका दोस्त हूँ। कहने लगा ये कभी हुआ है कि तुम यहाँ क्या कर रहे थे छत पे, शाही महल की छत पे? तो वो कहने लगा कि मैं ऊँट ढूंढ रहा था। तो आपने फरमाया कि शाही महल के छतों पे कभी ऊँट आए हैं, ये कभी सुना है? कहता है ठीक है, ऊँट नहीं आए, लेकिन आप मुझे ये बताएं कि आप ये शाही जोड़े में शान और शौकत के साथ शाही तख्त पे आराम से बिस्तर पे आराम फरमा रहे हैं। तो ये हो सकता है कि जब ऊँट अगर वहाँ नहीं घूम सकते शाही महल के छत पे, तो ये किस तरह उससे हो सकता है कि आप मज़े से शाही जोड़े में आराम से सो रहे हों और आपको खुदा भी मिल जाए? उसके बाद वो शख्स चला गया। तो आप रहमतुल्लाह अलैह के दिल पे बड़ा बुरा असर हुआ इसका, यानी बुरे से मुराद सख्त असर हुआ और खौफ खुदा दिल में पैदा हुआ। दूसरे दिन इब्राहीम अदम रहमतुल्लाह अलैह तख्त पे बैठे हुए थे और दरबार लगा हुआ था। तो एक शख्स अंदर घुस आया और वो इतना बारूफ शख्स था कि कोई उसको रोक नहीं सका और वो सीधा इब्राहीम अदम जहाँ तशरीफ़ फरमा थे सामने खड़ा हो गया। आपने पूछा उससे कि तुम कौन हो और क्यों आए हो? तो वो कहने लगा कि मैं ये मुसाफिर खाने में ठहरने आया हूँ। तो इब्राहीम अदम रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि ये तो मुसाफिर खाना नहीं है, ये तो शाही महल है और ये मेरा दरबार है। कहने लगा अच्छा, ये आपका दरबार है और आपका महल है, ये ठीक है, लेकिन आप मुझे ये बताएं कि आपसे पहले कौन यहाँ पे था? कहने लगे कि ये मेरे वालिद साहब थे। फिर कहने लगा उनसे पहले, कहने लगे मेरे दादा थे, हत्ता कि वो आपकी कई पुश्तों तक चला गया। उसके बाद उसने कहा, उस शख्स ने, आप बताएं कि आप जब चले जाएंगे तो आपके बाद कौन होगा? वो कहने लगे मेरी औलाद होगी। तो उसने ये कहा कि आप मुझे ये बताएं कि जब इतने लोग आए हैं, इतने लोग गए हैं, तो ये मुसाफिर खाना नहीं है तो क्या है फिर? तो आपके दिल पे इसका बड़ा असर हुआ और ये कह के वो शख्स बाहर चला गया। आप दौड़ते हुए उसके पीछे गए और उससे कहा कि बताओ तुम ये कौन हो, क्या हो? तो उन्होंने ये कहा कि मैं हज़रत खिज़र हूँ। तो आप बहुत डर गए और फिर उसके बाद जो है ना आपने हुकूमत छोड़ दी और घोड़े पे जंगलों की तरफ चल पड़े। और आपको एक नदा आई, आवाज़ आई, गैबी आवाज़ आई, अदम, इब्राहीम अदम, तुम जो है इससे पहले कि तुम्हारी मौत आ जाए तुम जाग जाओ। इससे जो है ना आपको बहुत ज़्यादा अल्लाह का खौफ पैदा हुआ। आप 40 साल तक जंगलों में, दरियाओं में, पहाड़ियों में, रास्तों में इस्तिग़फ़ार करते रहे और अल्लाह को राज़ी करने के हर हाल में अपने हीले बहाने किए। एक दिन एक मुसाफिर आपको रास्ते में मिल गया, अपना एक फ़कीर रास्ते में मिल गया। तो फ़कीर ने कहा कि बहुत गुर्बत है मेरे साथ, बहुत अफलास है मेरे साथ। तो आपने फरमाया कि तुम
تمہیں فقیری ایسے ہی مل گئی ہے کیا؟ یہ تو سب ہوتا ہے۔ تو کہنے لگا آپ کو فقیری کیسے ملی ہے؟ آپ نے کہا فرمایا کہ میں نے تخت و تاج چھوڑ کے فقیری لی ہے۔ تو اس کے بعد اس نے کہا آپ نے جس شخص کا دل آپ نے فرمایا جس شخص کا دل 3 حالتوں میں خدا کی طرف حاضر نہ ہو، اس کی نشانی یہ ہے کہ اس پر دروازہ بند ہو جاتا ہے۔ اول تلاوت قرآن پاک کے وقت، دوسرا نماز کے وقت، تیسرا ذکر الہی کے وقت۔ آپ سے ایک شخص نے عرض کیا اے شیخ میں اپنے پر بہت ظلم کر چکا ہوں، مجھ کو نصیحت فرمائیے۔ آپ نے فرمایا اگر تمہیں منظور ہو تو تم کو 6 باتیں بتاتا ہوں۔ اول یہ ہے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرو تو اللہ تعالیٰ کی روزی بھی نہ کھاؤ۔ اس نے کہا اے شیخ پھر میں کہاں سے کھاؤں گا؟ آپ نے فرمایا یہ زیب نہیں دیتا جس کی روزی کھاؤ، اس کی نافرمانی کرو۔ دوسری بات یہ ہے کہ جب گناہ کرنے کا ارادہ کرو تو خدا کی بادشاہت سے باہر نکل جاؤ۔ عرض کیا ساری کائنات اسی کی ہے، کوئی کہاں جائے؟ آپ نے فرمایا یہ مناسب نہیں ہے کہ اس کے ملک میں رہ کے تم گناہ کرتے پھرو۔ تیسری بات یہ ہے گناہ ایسی جگہ کرو جہاں تم کو وہ نہ دیکھ سکے۔ اس شخص نے کہا یہ ناممکن ہے، وہ تو دلوں کے بھید تک سے واقف ہے۔ فرمایا جب رزق اس کا کھاؤ تو اس کے ملک میں رہو، پھر اس کے سامنے گناہ کرنا کہاں کا انصاف ہے؟ چوتھی بات یہ ہے کہ جب موت کا فرشتہ آئے تمہارے پاس تو اس سے کہہ دینا کہ مجھے توبہ کرنے کی مہلت دے دو۔ تو اس آدمی نے عرض کیا حضور یہ ناممکن ہے، میرا کہنا کہاں مانے گا؟ فرمایا جب یہ حالت ہے تو اس کے آنے سے پہلے توبہ کیوں نہیں کر لیتے؟ 5ویں بات یہ ہے جب قبر میں فرشتے تمہارے سامنے آئیں گے تو ان کو باہر نکال دینا۔ عرض کیا ہے شیخ یہ بھی ممکن نہیں؟ تو آپ نے فرمایا ان سوالوں کا جواب دینے کے لیے تیاری کیوں نہیں کرتے؟ 6ٹھی بات یہ ہے قیامت کے دن حساب کتاب کے بعد گناہ گاروں کو دوزخ کی طرف بھیجا جائے گا تو تم دوزخ میں جانے سے انکار کر دینا۔ عرض کیا یہ ناممکن ہے؟ آپ نے فرمایا تو گناہ کرنا چھوڑ دو۔ لوگوں نے آپ سے پوچھا کیا سبب ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعا قبول نہیں کرتا؟ آپ نے فرمایا تم خدا کو جانتے ہو مگر اس کی اطاعت نہیں کرتے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مانتے ہو مگر ان کی پیروی نہیں کرتے، قرآن پڑھتے ہو مگر اس پر عمل نہیں کرتے، اللہ تعالیٰ کی نعمت کھاتے ہو تسلیم نہیں کرتے اور اس کا شکر نہیں ادا کرتے، جانتے ہو کہ دوزخ کیا گناہ گاروں کے لیے ہے مگر اسے ڈرتے نہیں، شیطان کو دشمن سمجھتے ہو مگر اس سے بھاگتے نہیں، موت کو برحق سمجھتے ہو مگر اس کے لیے تیاری نہیں کرتے۔ پھر بھلا جو شخص اس طرح کا ہو اس کی دعا کیوں کر قبول ہوگی؟ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے اللہ تعالیٰ ان بزرگوں کی ہدایات اور باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔